It's brought to you by allaboutmkim.org, the MKIM's knowledge base. देखिए जावेद चौधरी साहब, आपने प्रोग्राम शुरू करने के साथ ही राजा साहब की मिसाल दी, फिर वो तस्वीर बनाने वाली मिसाल दी और साइड पोस्ट की इस्तेलाह आपने आपने बताई मुझे। लेकिन आपने उसके बाद एक जुमला बोला कि कराची से टारगेट किलिंग रावलपिंडी चली गई, तो मैंने ख्याल है आप भी एक साइड पोस्ट ले रहे, जबकि पहला कत्ल लियाकत अली खान का रावलपिंडी में हुआ था, वो टारगेट किलिंग थी। तो हालात और वाकयात को हम आज के हिसाब में न ले और कराची के हालात और वाकयात को देखने के लिए कुछ ऐसी हकीकतों को भी देखना पड़ेगा कि कराची, जैसे आपने कहा कि दुनिया के 90 मुल्कों से बड़ा शहर है और मुस्लिम मुमलिकत का सबसे बड़ा शहर है और हर साल तकरीबन 1 मिलियन पॉपुलेशन बढ़ रही है, जिसमें 3 लाख आदमी लोकल बढ़ते हैं, ठीक है, और 7 लाख आदमी गैर मुकामी जिसको बोलते हैं वो बढ़ते हैं, वो के वो पाकिस्तानी होते हैं। लेकिन इसके अलावा एक और आबादी वहां रहती है जो कि जिसका कोई डेटा नहीं है, जो इलीगल इमिग्रेंट्स हैं, जो पाकिस्तान के किसी भी हिस्से से ताल्लुक नहीं रखते। अब जब बात आती है किसी ग्रुप की या किसी पे उंगली उठाने की, तो बदकिस्मती हमारे मुल्क की रही है कि बुग़्ज़ एमकेएम में सब कुछ जायज है। अच्छा, बुग़्ज़ एमकेएम में सब कुछ जायज है। आपके खिलाफ है लोग? नहीं, खिलाफ की बात नहीं कर रहा, बात सुने। असल मसला क्या आता है कि जब हम कहते हैं कि वी आर लिबरल पार्टी, वी आर रिप्रेजेंटिंग 98% पीपल ऑफ पाकिस्तान, तो इस मुल्क का माशी सिस्टम और मुल्क का जो डेमोक्रेटिक सिस्टम है उसमें भी विरासत है, राजा महाराजा वाला स्टाइल है कि दादा था राजा तो बेटा है राजा तो बच्चा बनेगा राजा, तो दादा था एमएनए एमपीए मिनिस्टर तो बेटा बनेगा एमएनए एमपीए मिनिस्टर। तो ये सारी चीजें हैं इस शहर में नहीं है, ये शहर मुल्क का पढ़ा लिखा शहर है। और जहां बात आती है कि कौन कर रहा है, हम कहते हैं अक्रॉस द बोर्ड आप जाएं और जो भी हालात व वाकयात स्टडी करें। और किसी में लैंड या जिसको आप कहते हैं कि शायद शोशा छोड़ा जाता हो, तो एक दिन कैमरा की टीम को उठा के साथ ले आए। अच्छा, लैंड माफिया, एक सुन तो लैंड माफिया को कंट्रोल कौन करे? मैं दरमियान में सवाल करना छोटी सी गुस्ताखी करूंगा, सवाल भी करना चाहिए। अच्छा ये बताइए कि लैंड माफिया को कौन कंट्रोल कर रहा है? देखिए, लैंड माफिया में कोई मसलक, कोई जबान, कोई मजहब, कोई इलाका नहीं है। वो किसी भी आबादी से ताल्लुक रखने वाला इंसान हो सकता है, लेकिन उसका मकसद सिर्फ और सिर्फ ये होता है कि टू कैप्चर द एरिया, टू कंट्रोल द एरिया एंड टू सेल द एरिया। जितने बिल्डर हैं जो आप जाके देख लें, बिल्डर भी उस जमीनें खरीद रहे होते हैं। बाज़ औक़ात तो गांव गोट के नाम पे जमीनें आबाद होती हैं, पहले बसाया जाता है, वो गरीब आदमी उस गांव गोट का मालिक नहीं बनता। लेकिन किसी को सपोर्ट नहीं मिलेगी, कोई बंदा लैंड माफिया नहीं बन सकता, ना उसको लीगलाइज कर सकता है। इस पॉलिटिकल सिस्टम के अंदर मसला ये है, इतना बड़ा शहर कराची जिसकी आबादी 2 करोड़ से तजावुज कर चुकी है, कोई माने या ना माने, उसका कंट्रोल, पुलिस का कंट्रोल, क्योंकि सिंध गवर्नमेंट के अंदर में आता है। और कराची की जितनी आबादी बढ़ रही है, इतनी सिंध में पुलिस की नफरी नहीं बढ़ाई जा रही और वसाइल जितने हैं पुलिस लॉ एंड ऑर्डर के, इतने वसाइल नहीं है। परसों ही 4 रोज पहले जो जिना हॉस्पिटल के बाहर बम ब्लास्ट हुआ था, तो मुनीर शेख एक बम डिस्पोजल जो इंचार्ज थे, उन्होंने कहा कि भाई हमारे पास कोई इक्विपमेंट ही नहीं है। तो उस बीबीसी को तो वहां से आप देख लें कि बीबीसी क्या है। तो मुझे बताएं, एक इतना बड़ा मेगा सिटी जिसमें पुलिस आज से 20 साल पहले की तादाद पे है, 20 साल में कितनी आबादी बढ़ गई, तो कौन कंट्रोल करेगा? जब कंट्रोल नहीं होता तो कुछ ना कुछ लोगों के अपने अपने मकासद होते हैं। जैसे हमारे मुल्क में टारगेट किलिंग की जब बात करते हैं, तो आज क्या शेख रशीद पे क्या किसी ने फूल बरसाए थे क्या? गुजरात में 3 दिन पहले जो 15-16 आदमी मरे थे, वो भी टारगेट किलिंग के साथ था। बड़ी अच्छी बात लगती है टोटल साहब, सारी चीजें आप देखिए, पार्टनर आपकी इतनी स्ट्रांग हुकूमत, और ये कहा जाता है कि एमकेएम इतनी मजबूत है कि उसके बगैर कुछ चिड़ी भी पर नहीं मार सकती शहर में, लेकिन वो कंट्रोल नहीं कर पाती किसी जगह पे भी। कभी पुलिस पे डाल देते हैं, कभी आप उसको पीपल्स पार्टी पे डाल देते हैं, कभी आप पठानों पे डाल देते हैं, लेकिन ये अभी तक क्लियर नहीं है आपके कौन जिम्मेदार। मैं आपको एक बात बताऊं कि सिर्फ शहर कराची के अंदर कभी मरता है तो हम और आप, मजहबी सियासी जमातें हों
صحافی حضرات ہو, چینلز ہو, رپورٹرز ہو, کیوں اس کی قومیت پہ آتے ہیں؟ کیوں یہ نہیں کرتے کہ آپ اٹھاتے ہیں, آپ نے پٹھانوں کا, پشتونوں کا, جو پہاڑی کا آپ نے ذکر کیا تھا, سیدھا سیدھا جب پریس کانفرنس ہوتی ہے, پریس کانفرنس گوڈل صاحب اس میں نام لیا جاتا ہے براہ راست. چودھری صاحب, آپ ہم 3 گیسٹ ہیں تو مجھ سے اس سوال کا جواب لینے دیں. نہیں, آپ کا ٹائم بہت زیادہ ہو گیا نا, میں چھوٹا مختصر کر لوں کہ آپ اس لاش کو مت گنو اور لاش کو مسلکوں سے اور زبانوں سے مت گنو. کیا کراچی کے علاوہ ملک کے دوسرے حصے میں آدمی نہیں مرتے؟ تو وہاں تو پنجاب میں مرتا ہے, لاہور میں, تو کہ لاہور میں سارے پنجابی ہیں؟ کیا پشاور میں سارے پٹھان ہیں؟ تو لاہور میں اگر کوئی مرتا ہے تو وہاں بلوچی بھی مرا ہوگا, پٹھان بھی مرا ہوگا, پنجابی مرا, تو وہاں پہ پروجیکٹ نہیں کرتے ہو. بالکل, یہاں پہ لسانی اکائیوں کو کیوں ایکسپلائٹ کرنے کی کوشش کی؟ اوکے, مجھے یہ بتائیے گا کہ کراچی میں ہیں طالبان؟ چودھری صاحب, اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ کراچی میں طالبان نہیں ہے تو ان کی مثال تو کنویں کے مینڈک کی طرح ہے, جو کہ کنویں کو ہی اپنی دنیا اور اپنا گھر سمجھتا ہے. ہیں طالبان وہاں پورے ملک کے اندر طالبان ہیں اور ہر جگہ ہیں. اور باجوڑ میں تھے, آپریشن ہوا, سوات میں تھے, آپریشن ہوا, مالاکنڈ میں تھے, آپریشن ہوا, کراچی میں بھی ہے, کراچی میں بھی پکڑے گئے ہیں. مطلب یہ نہیں ہے, باقاعدہ سندھ پولیس کی پرفارمنس میں یہ چیز بھی شامل ہے کہ جندوللہ کے ساتھی پکڑے گئے, دعوت الجہاد کی جو تنظیم 2-3 تنظیمیں ان کے ساتھی پکڑے گئے, کارکنان پکڑے گئے, اور کچھ غیر ملکی باشندے بھی پکڑے گئے. تو آنکھیں بند رکھنے سے دنیا ختم نہیں ہو جاتی, اور ہمیں اپنے شہر کو دیکھنا ہے, پاکستان کا فرسٹ, یہ سب سے پہلے دیکھنا ہے. ہمیں اپنے ملک کو دیکھنا ہے, بجائے اس کے کہ ہم صرف الزام تراشی کرتے پھرے کہ بھائی طالبان نہیں ہے. کیونکہ طالبان اس لیے نہیں ہے کہ یہ MKM کہہ رہی ہے طالبان ہے. الطاف حسین بھائی نے تو 3 سال پہلے کہا تھا کہ طالبان آہستہ آہستہ یہاں ہو رہے ہیں. ایک چھوٹی سی مثال آج ہمارے حیدر بھائی نے بھی بتائی, اور جو ایک بات بالکل سچی بات, ثابت بات ہے کہ پہلے لوگ یہاں سے جو بڑے شہروں سے جرم کر کے علاقہ غیر میں پناہ لیتے تھے, اور لوگ سمجھتے تھے علاقہ غیر میں کوئی پکڑ نہیں سکتا. اب یہ ہو گیا کہ کسی بھی شہر سے آتے ہیں, کراچی میں پناہ لیتے ہیں, کیونکہ کراچی کی آبادی اتنی ہو گئی ہے, اس کا کوئی ڈیٹا نہیں ہے, 20-30 لاکھ لوگوں کا ڈیٹا نہیں ہے. آپ مجھے بتائیں کیسے پکڑو گے؟ کراچی کی اتنی گنجان آبادی ہے تو وہاں ان کو شیلٹر مل جاتا ہے. پلس کراچی کے اتنے مدارس ہیں, کراچی کے مدارس پہ ایک چھوٹا سا ایک پروگرام کریں چودھری صاحب, اور دیکھیں کہ ان مدارس میں کیا کیا ٹریننگ ملتی ہے. کون لے کے آتا جی کراچی؟ دیکھیں, اسلحہ کراچی میں بنتا نہیں, ٹھیک ہے, کہیں نہ کہیں سے آتا ہے. کہاں سے آتا ہے؟ طلب اگر کسی چیز کی ہے, مجھے کوئی چیز ڈیمانڈ میں آتی ہے, سپلائی تو آئی جاتی ہے. کس کو طلب ہے, کس کو ضرورت ہے؟ دیکھیں, عدم تحفظ کا احساس کسی بھی انسان کو ہوتا ہے. اگر وہ لائسنس والا اسلحہ لیتا ہے تو گورنمنٹ کے کھاتے میں ہوتا ہے نا کہ لائسنس کا اسلحہ میں لوں گا تو انٹری منسٹری مجھے پرمیشن دے گی اور میں لائسنس والا اسلحہ لوں گا. لیکن اس شہر کے اندر اسلحہ آ رہا ہے تو کن کن راستوں سے آ رہا ہے ساری دنیا کو معلوم ہے. ساری دنیا, کراچی میں اسلحہ نہیں بنتا, کراچی میں گولی نہیں بنتی. نہیں, کن راستوں سے؟ نا سب کو پتا ہے جی, چمن کی بارڈر ہے, افغانستان کی بارڈر ہے, وہاں سے آتا ہے. اتنا ہزاروں میل کا راستہ طے کر کے آتا ہے. تو جو رسد کی لائن ہے اس کو کاٹ دے, کراچی کا اسلحہ خود ختم ہو جائے گا.